बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इनफ इज इनफ। बैरिस्टर गौहर, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज पार्लियामेंट हाउस में ये नारा बुलंद किया है। गुज़िश्ता रोज अडयाला जेल के बाहर जो कुछ हुआ उस हवाले से बैरिस्टर गौहर ने गुफ्तगू की है। उन्होंने ये बड़ा क्लियर बताया आज गवर्नमेंट को कि अगर माइनस करने पर आते हैं तो माइनस, अगर उनको माइनस करेंगे तो फिर वो भी नहीं बचेंगे। बैरिस्टर गौहर की गुफ्तगू और गुज़िश्ता रात जो है अडयाला के बाहर जो कुछ हुआ उसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरे हिस्से में बात करेंगे पाकिस्तान में 27वीं तरमीम के बाद मौजूद अदालतों के दोहरे इंसाफ के मयार पर। एक सहाफ़ी जो सिर्फ बात करता है कश्मीर के हवाले से, उसको उसका रिमांड जो है उसको मुसलसल एक्सटेंड किया जाता है। गुज़िश्ता रोज रजब भट्ट जो है वो पाकिस्तान पहुंचे हैं और रजब भट्ट के पाकिस्तान पहुंचने के बाद जो है वो आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट उनकी पेशी थी। रजब भट्ट को इंसाफ मिला जो कि मिलना भी चाहिए था। लेकिन उसके साथ ही साथ सोहराब बरकत जो कि सिर्फ कश्मीर की बात करता है, सोहराब बरकत का जिस्मानी रिमांड आज एक दफा फिर मंजूर किया, उस पर भी बात करेंगे। और एंड पे बात करेंगे ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा के हवाले से। ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा जो है उन दोनों को सुप्रीम कोर्ट से एक रिलीफ मिलने का इम्कान जो है वो जाहिर किया जा रहा है। वीडियो के बाकायदा वैसे पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिए। गुज़िश्ता रोज मंगल था और मंगल का दिन होता है इमरान खान से उनकी फैमिली बहनों की मुलाकातों का दिन। इमरान खान से मुलाकातों के लिए एज पर रूटीन इमरान खान की जो बहनें हैं वो अडयाला जेल पहुंची, वो अडयाला जेल के बाहर मौजूद रही इमरान खान से मुलाकात के लिए। मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई। मुलाकात के लिए जो पंजाब पुलिस है उसने पंजाब हुकूमत की इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए जो खवातीन वहां पर मौजूद थी उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। गुज़िश्ता रात शदीद ठंड और रावलपिंडी में जो दर्जा हरारत है वो तकरीबन 1 से 2 डिग्री सेंटीग्रेड के करीब होगा और उस शदीद ठंड के दौरान पंजाब पुलिस की जानिब से इमरान खान की बहनों उज़मा खान, नौरीन खान पर जो है वो तशद्दुद किया गया, उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया। इसी तमाम दौरान में एक तस्वीर बड़ी वायरल हो रही है। एक शख्स है जो कि वाटर कैनन के आगे बिल्कुल इस तरह खड़ा हो गया। वो शख्स है सुहेल आफरीदी के साथ उनकी कुछ तस्वीर मंजरेआम पर आई हैं। कहा जा रहा है कि वो शख्स केपीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बड़ा एक्टिव वर्कर है। अब एक वर्कर तमाम क्यादत पर बाजी आप कहने के लिए गया कि उसने लीमा खान, उज़मा खान और नौरीन खान जो है उनको बचाया है। इसी दौरान में एक एमएनए है शाहिद खटक, वो भागे हैं जो है वो अलीमा खान को बचाने के लिए, वो जख्मी हुए। उनके बाद उनकी टांग जो फ्रैक्चर हो गई, राइट टांग उनकी फ्रैक्चर है। इसके अलावा फरजाना सईद है, हैदर सईद हैं, पीटीआई के कारकुन हैं, खास एक्टिव हैं सोशल मीडिया पर। उनकी वालदा फरजाना सईद जो है वो गिरी, वो जख्मी हो गई। बहुत से ऐसे नाम हैं जो शायद इस वक्त मेरे भी जहन में नहीं है, लेकिन बहुत से लोग जो जख्मी, यानी कि आप कह लीजिए कि तकरीबन 10 से 15 लोग ऐसे हैं जो गुज़िश्ता रात वाटर कैनन से जो है वो जख्मी हुए हैं। कोई गिरा है, कोई फ्रैक्चर हुए हैं नाले में, क्योंकि करीब में एक नाला भी है, तो कहा जा रहा है कि कुछ लोग उस नाले में गिरकर भी जख्मी हुए हैं। मौजूदा हुकूमत, पंजाब हुकूमत की फस्तायत इसकी इंतहा यहाँ पर पहुंची है कि इमरान खान से मुलाकात की इजाजत तो नहीं दी जा रही, लेकिन जो मुलाकात के लिए जाता है उन पर इस तरह से तशद्दुद किया जाता है। इसी हवाले से बैरिस्टर गौहर ने आज पार्लियामेंट हाउस के बाहर जो है वो मीडिया से बात कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि जी एनफ इज एनफ। अगर आप हमें मुलाकात की इजाजत नहीं देते तो आपको किस कानून ने ये इजाजत दी है कि आप वाटर कैनन का इस्तेमाल करें या इमरान खान की बहनों को तशद्दुद का निशाना बनाएं। फिर उन्होंने बुशरा बीबी की बात की। उन्होंने कहा इमरान खान से तो मुलाकात आप नहीं करने दे रहे, कि मुलाकातों पर पाबंदी है, कोर्ट ऑर्डर्स के मौजूद है, उसके बावजूद कि मुलाकातों पर पाबंदी है, बाकी तमाम चीजें हैं। लेकिन क्या वजह है कि आप लोग बुशरा बीबी से भी मुलाकात की इजाजत नहीं देते? बुशरा बीबी मीडिया पर नहीं आती, उनका कोई बयान नहीं है, उनका कोई ट्वीट नहीं है। इमरान खान के ट्वीट्स मौजूद हैं, आप उसकी वजह बना सकते हैं, लेकिन बुशरा बीबी का ट्वीट मौजूद नहीं है। कोई ऐसी चीज नहीं है बुशरा बीबी के हवाले से जिसको वजह बनाकर आप ये कह सकें कि बुशरा बीबी जो है उनसे मुलाकात की इजाजत नहीं दी जा रही। फिर उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नहीं करती, वो ट्वीट नहीं करती, उनकी फैमिली आती है, बुशरा बीबी की फैमिली को मिलने की भी इजाजत नहीं दी जाती। ये बैरिस्टर गौहर ने बताया है, वरना बुशरा बीबी की फैमिली जो है वो चूंकि सोशल मीडिया पर आती नहीं है तो उन्होंने आज तक इस तरह से बताया नहीं है। लेकिन गुज़िश्ता हफ्ते की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के बाद एक चीज क्लियर हो चुकी है कि इमरान खान से मुलाकातों की इजाजत अब नहीं मिलने जा रही। वाटर कैनन का इस्तेमाल गुज़िश्ता रोज हुआ है और ये एक तरह से धमकाने की कोशिश है कि अगर आइंदा की बात आए तो इससे भी बड़ा क्रैकडाउन जो है वो होगा। गुज़िश्ता रोज भी कुछ गिरफ्तारियां अमल में लाई गई थी, लेकिन कुछ दूर जाकर उनको जो जितने भी लोग हिरासत में लिए गए थे उन तमाम को जो है वो छोड़ दिया गया था। अब आते हैं बहरहाल कल इमरान खान से एक दफा फिर मुलाकातों का दिन है, बुकला की मुलाकातों का दिन है। मुमकिन तौर पर इमरान खान के बुकला की जो लिस्ट है वो आज फराम कर दी जाएगी जो सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल के। लेकिन क्या वो इमरान खान से मुलाकातों की इजाजत देते हैं या नहीं देते, ये कल वाला वक्त बताएगा। लेकिन तहरीक इंसाफ भी तैयार है, वो कह रहे हैं कि अगर ऐसा कुछ होता है तो हम जो अपना मौकिफ है, जो लाए अमल है आइंदा, वो भी देंगे।
دوسرے حصے میں اب آتے ہیں جی عدالتی معیاروں پر. ہمارے پاکستان میں اگر ہم خاص طور پہ اسلام آباد کی بات کریں تو اسلام آباد میں ہمارے پاس 4 عدالتیں ہیں. تو پہلے 3 تھی، 27 ترمیم کے بعد 4 ہوگی. سپریم کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں، اور جو ہے وہ وفاقی آئینی عدالت ہے. رجب بٹ ایک نان یوٹیوبر ہے، ٹک ٹاکر ہے، مختلف مقدمات ان پر چل رہے ہیں، کچھ سیکشن ان پر لگے ہوئے ہیں. 295C کا ایک سیکشن ہے وہ ان پر لگا ہے، اور دیگر کچھ سیکشن جو ان پر لگے ہیں. رجب بٹ نے ایک کہا، رجب بٹ گزشتہ روز جب اسلام آباد پہنچے، گزشتہ رات کو اسلام آباد پہنچے تقریباً 12:30 کے قریب. آج صبح اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کی پیشی تھی، اور 10 سے 15 منٹ کے اندر اندر رجب بٹ اور ان کے ساتھ ایک اور ٹک ٹاکر ہے، یوٹیوبر ہے، ندیم آنے والا، ان کو عدالت کی جانب سے 10 دن کی راہداری ضمانت جو ہے وہ ان کی منظور کی گئی ہے. اب ایک وہ شخص جو کہ راہداری ضمانت ہر شخص کا حق ہے، لیکن مقدمات کے حوالے سے ہماری عدالتوں کا انصاف اور ہماری عدالتوں کے مقدمات چلانے کی جو سپیڈ ہے وہ اس کے جو معیار ہیں وہ مختلف ہے، اور ہر مقدمے کے حوالے سے عدالت کا اپنے موڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس سپیڈ سے چلتی ہے. یہی جسٹس انعام امین منہاج صاحب جو ہیں، یہ وہ جج صاحب ہیں جنہوں نے عمران خان کو کچھ کیسز کی سماعت کرنی تھی، اور یہ زیادہ تر اویلیبل نہیں ہوتے. اگر اویلیبل ہوتے ہیں تو یہ سماعت کے دوران بالکل خاموش بیٹھے رہتے ہیں. وہی ایک یوٹیوبر کو جب انصاف دینے کی باری آتی ہے تو یہ جج صاحب خاموش رہتے ہیں. اسی طرح سوراب برکت کشمیر کے جرنلسٹ ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا NCCI کی جانب سے. کہا گیا کہ جی ان پر کچھ مقدمات ہیں، اور مقدمے بھی اس وقت ہیں جب وہ اسلام آباد میں تھے ہی نہیں. وہ مقدمہ لاہور کا ہے، اور اس وقت وہ لاہور میں نہیں تھے، تو لاہور کا مقدمہ جو ہے وہ ان پر بنایا گیا ہے. سوراب برکت کو گرفتار کیا گیا، آج تقریباً مہینہ ان کی گرفتاری کو ہو رہا ہے. عدالت کی جانب سے ان کو ڈسٹرکٹ کورٹ میں پہلے تو ان کی گرفتاری ظاہر نہیں کی گئی، ان کو اسلام آباد میں جو ہے وہ رکھا گیا، پھر اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا، پھر کہا گیا کہ لاہور میں پیش کیا جائے گا. پیش لاہور میں کیا گیا، لیکن لاہور میں پیش کرنے کے بعد جو ہے وہ ان کو پھر اسلام آباد شفٹ کیا گیا. اسلام آباد میں ڈسٹرکٹ کورٹ میں ان کی پیشی مسلسل ہوئی ہے. پہلے ان کا جسمانی ریمانڈ منظور ہوا تھا، آج ایک دفعہ پھر سے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ سوراب برکت کا منظور کر لیا گیا. تو آپ یہ عدالتی جو معیار ہے، انصاف کے جو معیار ہے، مقدمہ چلانے کی جو سپیڈ کا معیار ہے وہ بھی مختلف ہے. اور یہ جو جج صاحب ہیں، جج صاحب بے شک مختلف ہیں. آلدو کے جو سوراب برکت ہیں، ان کے جو وکیل ہیں بیرسٹر سعد رسول، بڑے کمپیٹنٹ وکیل ہیں، بڑے اچھے وکیل ہیں. انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی یہی وجہ اٹھائی تھی کہ آپ کسی شخص کو ایسے گرفتار نہیں کر سکتے، لیکن آپ نے گرفتار کیا، یہ آپ کے اپنے اوپر ہے. بہرحال اب گرفتار کیا ہے تو اس کی پیشی جو ہے وہ اس کی گرفتاری جو ہے اس کو ظاہر کیا جائے. گرفتاری ظاہر نہیں کی گئی، 3-4 دن بعد گرفتاری ظاہر کی، اور اس کے بعد جو چیزیں ہیں وہ یہاں تک پہنچی ہیں. اور رجب بٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو رجب بٹ جو ہے وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے ہیں، تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں گاڑیاں نہیں لے جا سکتے. آپ رجب بٹ کی گاڑی اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں موجود تھی. اب یہاں پر ایک سوال یہ ہے کہ کیا ڈکی بھائی کے پاس اگر ایک بگ بردر تھا تو کیا رجب بٹ کے پاس بھی کوئی بگ بردر ہے؟ جو حالات اس وقت نظر آ رہے ہیں اور جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے اس سے یہی چیزیں جو ہے وہ نظر آ رہی ہیں. ناظرین، اینڈ پر ہم بات کر لیتے ہیں ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے حوالے سے. ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ جی ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا نے جو متنازع ٹویٹس کیس تھا اس کا وہ کیس چل رہا تھا اسلام ڈسٹرکٹ کورٹ میں. ڈسٹرکٹ کورٹ میں اس وقت بھی وہ کیس چل رہا ہے. اب کیس کی سماعت ملتوی ہے، میرا خیال 19 دسمبر شاید ڈیٹ دی تھی، لیکن سپریم کورٹ میں دونوں نے رجوع کیا تھا سپریم کورٹ سے. اب یہ سماعت جو ہے وہ جلد جو سماعت مقرر کرنے کی درخواست تھی وہ منظور ہوئی ہے، اور سپریم کورٹ نے ایمان مزاری کی جو متنازع ٹویٹس کے خلاف درخواست ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کی ہے. کل جو ہے وہ 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا. اچھا، یہاں پر اس میں ایک جو انٹرسٹنگ چیز ہے یا ایک جو پتہ کی چیز وہ یہ ہے کہ جسٹس ہاشم کاکڑ کی بینچ میں یہ کیس لگا ہے. تو جسٹس ہاشم کاکڑ صاحب جو ہیں وہ ایک انتہائی قابل جج تو ہیں، لیکن جسٹس ہاشم کاکڑ صاحب جو ہیں وہ ذرا تھوڑا سا چیزوں کو ایکولی لے کر چلتے ہیں، اور جس ہاشم کاکڑ ممکنہ طور پر کل ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو انصاف یا ریلیف جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے لازمی ملے گا. یہ اب تک کی اہم ترین ڈیولپمنٹ تھی جس سے آپ کو آگے کے فیڈبیک کے لیے اتنا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے، اپنا بہت خیال رکھے گا.